अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। ये एक जान क्या है अगर हो करोड़ों, ये एक जान क्या है अगर हो करोड़ों, तेरे नाम पर सबको वारा करूँ मैं। और मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है, मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है। इसी में हो अगर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवान, हाल ही में एक खबीस, एक मरदूद, मलऊन, लईन ने माज़अल्लाह, उस हरामजादे ने जिसने माज़अल्लाह अपने न्यूज़ चैनल, जिसका नाम सुदर्शन न्यूज़ चैनल, जो कि गोदी मीडिया ही का एक हिस्सा है, जिसमें माज़अल्लाह उसने एक वीडियो चलाई और उस पर माज़अल्लाह गुंबदे खजरा पर उसने मिसाइल छोड़ी। माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, याद रहे ये जितने भी गुस्ताख हैं ये हर दौर में हुए हैं। सबसे पहले आपने देखा कि एक फ्रांस के प्रेसिडेंट ने माज़अल्लाह मेरे आका अलैहिस्सलाम की शान अक़दस में तौहीन की। फिर नरसिंहा नंग ने माज़अल्लाह मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में तौहीन की। अब इस कुत्ते ने अपनी ज़बान को खोला है, लेकिन याद रहे कुरान में रब का वादा हक है, व रफ़अना लका ज़िक्रक। ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपके लिए आपके जिक्र को बुलंद किया। कुरान में रब का वादा हक है, वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला। ए महबूब, आपकी आने वाली घड़ी पिछली घड़ी से बेहतर होगी। यकीनन ये जितने भी खबीस आए, ये जितने भी मरदूद आए, यकीनन ये हर दौर में आए, इन्होंने मेरे आका अलैहिस्सलाम की शान अक़दस में तौहीन की और करना भी चाहिए, लेकिन रब ताला ने उनका जवाब दिया है। इनका वो हश्र हुआ है, इनका वो इबरतनाक अंजाम हुआ है कि दुनिया ने भी देखा है। और ये लाख चाहे कि मेरे आका अलैहिस्सलाम की शान अक़दस में माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह कमी आए, लेकिन ऐसा हरगिज़ हो नहीं सकता। ऐ सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, याद रहे कि जिसने भी नबी की शान में तौहीन की फिर वो बचा नहीं है, उसका अंजाम बहुत बुरा हुआ। आप देखें ना, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की शान में जब अज़ाज़ील ने तौहीन की तो फिर वो शैतान मरदूद हो गया, हमेशा के लिए मलऊन हो गया, जो मुअल्लिमुल मलाइका रह चुका, जो जन्नत में रहता था। लेकिन जिसने नबी की शान में तौहीन की, उसने माज़अल्लाह अपने आप को नबी से बेहतर जाना, तो फिर हमेशा के लिए मरदूद हो गया। आप देखें ना, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के मुकाबले में जब नमरूद आया तो रब ने उसका खात्मा ऐसा किया, उसका एंड ऐसा किया कि एक लंगड़े मच्छर ने उसका काम तमाम कर दिया। आप देखें मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में जब फिरऔन आया, उसने नबी की शान में तौहीन की तो रब ताला की रहमत को गवारा ना हुआ और दरियाए नील में वो गर्क हो गया। आप देखें कि नूह अलैहिस्सलाम की शान में जब उनकी कौम ने तौहीन की तो रब ताला ने पूरी बस्ती ही को पलट के रख दिया। मालूम हुआ कि जिस किसी ने भी रब ताला के महबूबीन पर माज़अल्लाह उंगली उठाई है तो रब ताला की रहमत खामोश नहीं रही है, बल्कि अल्लाह ताला ने उनका इबरतनाक अंजाम किया है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अबू लहब ने एक मर्तबा मेरे आका अलैहिस्सलाम की शान अक़दस में तौहीन की। आप जानते हैं वो किस तरह? ये मेरे आका अलैहिस्सलाम ने कोहे अरब में मेरे आका अलैहिस्सलाम ने सबको दावत दी, तबलीग दीन। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने रब ताला की तरफ लोगों को बुलाया। अबू लहब भी आया तो उसने माज़अल्लाह ये कहा कि तुमने हमें इसीलिए बुलाया है, तुम तबाह हो जाओ। माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह। रब ताला की रहमत को गवारा ना हुआ, अल्लाह ने पूरी सूरत मुबारका को नाजिल फरमाई, तब्बत यदा अबी लहब व तब। तबाह हो जाए अबू लहब, दोनों हाथ उसके तबाह हो जाए, और वो तबाह हो ही गया। मालूम हुआ कि जो रब ताला की शान में तौहीन करे तो उससे जवाब देना ये मेरे आका अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, और जो हुजूर की शान अक़दस में तौहीन करे उससे जवाब देना ये मौला की सुन्नत है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, फिर आप जानते हैं अबू लहब तबाह हो ही गया था कि उससे एक ऐसी बीमारी लाहक हुई, इतनी खतरनाक बीमारी कि उसके जिस्म से बदबू निकलने लगी, उससे एक कोड़ा निकल आया और उसके बेटे ही ने उसे एक मकान में छोड़ दिया जहां वो तड़पता रहता, जहां वो बिलखता रहता। उसके जिस्म से एक बदबू निकलने लगी, यहां तक कि वो पड़े पड़े सड़ गया और वो मर गया। उसके बेटे ने एक शख्स को पैसा दिया और एक गड्ढा खोदने के लिए कहा और उस गड्ढे में अबू लहब को डालने के लिए कहा। मालूम हुआ कि जिसने मेरे आका अलैहिस्सलाम की शान अक़दस में तौहीन की फिर वो बचा नहीं है, बल्कि उसका इबरतनाक अंजाम हुआ है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों,
آپ دیکھیں صحابہ کرام میرے آقا علیہ السلام کی محبت میں کس طرح دن و رات گزارا کرتے تھے۔ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بڑھیا کا گلا گھونٹ دیا، جانتے ہو کیوں؟ کیونکہ اس نے میرے آقا علیہ السلام کی شان اقدس میں توہین کی۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، آج ہم میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ مولانا معاف کر دو، معافی تلافی ہو جائے گی، بات رفع دفع ہو جائے گی۔ میں کہنا چاہوں گا نہیں نہیں، ایسا ہرگز نہیں ہوگا۔ آج اگر ہمیں کوئی برا کہے، ہم اپنے گناہگار کو معاف نہیں کرتے۔ اگر کوئی ہمارے ماں باپ کو گالی دے، ہم اسے معاف نہیں کرتے، ہم اس سے زندگی بھر کے لیے قطع تعلق کر دیتے ہیں۔ لیکن جس نے میرے آقا علیہ السلام کی شان مبارکہ میں ادنا بھی توہین کی تو یاد رہے اس کے لیے حکم یہ ہے کہ اس کا انجام سزائے موت ہے۔ وہ اگر معافی مانگ بھی لے تبھی اسے معافی نہیں دی جائے گی، اس کی دنیا بھی برباد ہے، اس کی آخرت بھی برباد ہے۔ اور میں ایک گزارش آپ سے کرنا چاہوں گا کہ آپ اس کے چینل کو ضرور رپورٹ کریں، جتنا ہو سکے اپنے نزدیکی پولیس اسٹیشن جائے اور اس کی خلاف ورزی کرے۔ آپ کہیں کہ جو میرے آقا علیہ السلام کی شان اقدس میں توہین کرے گا ہم ہرگز برداشت نہیں کریں گے۔ اس نے معاذ اللہ گنبد خضرا میرے آقا علیہ السلام کے پیارے پیارے گنبد کی طرف معاذ اللہ اس نے جو نشانہ لگایا ہے، یاد رہے یہ وہ گنبد ہے، یہ وہ گنبد ہے جو سنیوں کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، جو ہمارے دل کی ٹھنڈک ہے، جسے دیکھنے کے بعد یقیناً ہماری زندگی میں سکون آتا ہے۔ اس لیے ایک عاشق رسول نے کہا مدینے کی حسرت پہ قربان جاؤ، وہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے، کہ وہ سبز گنبد کا ہر دم تصور عبادت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے۔ لیکن معاذ اللہ اس نے گنبد خضرا پر معاذ اللہ نشانہ بانا ہے، ہم اسے ہرگز نہیں چھوڑیں گے۔ یقیناً اس کی دنیا بھی برباد ہوگی، رب تعالیٰ کی بارگاہ میں یقیناً وہ پکڑا جائے گا، اور رب تعالیٰ کا وعدہ حق ہے، ان بطش ربک لشدید، بے شک تمہارے رب کی پکڑ بڑی شدید ہے۔ اللہ تعالیٰ جب گرفت فرمائے گا تو یقیناً پوری دنیا دیکھے گی کہ اس کا انجام کیا ہوگا۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، ایک بات میں اپنے نوجوان بھائیوں سے کہنا چاہوں گا، یہ جتنے بھی معاذ اللہ گستاخ ہیں، یہ جتنے بھی حرام خور، یہ جتنے کتے ہیں، یہ جو میرے آقا علیہ السلام کی شان مبارکہ میں توہین کر رہے ہیں، میں اپنے سنی بھائیوں سے کہوں گا کہ وہ سنتوں پر عمل کرے، وہ میرے آقا علیہ السلام کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچائے، نمازیں پڑھ کر تلاوت قرآن کرے، رب کو راضی کرے، تو یقیناً ہم جتنا سنتوں پر عمل کریں گے یقیناً ان کے اوپر اتنی آندھی برسے گی، ان کے اوپر اتنے ہی اللہ کے عذاب آئیں گے، یقیناً ان کا جینا دشوار کر دیں گے۔ اگر ہم میرے آقا علیہ السلام کی سنت اپنے چہرے پہ سجا لے، اپنے لباس کو سنتوں والا کر لے، اپنا چال چلن، اپنا چلنا پھرنا، اپنا کھانا پینا، اپنی وضاقتہ سنتوں کے مطابق کر لیں گے تو یقیناً مولا بھی راضی ہوگا اور میرے آقا علیہ السلام بھی راضی ہوں گے۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، آئیے ہم رب کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان تمام گستاخوں کو نیست و نابود فرمائے، اللہ ان پہ اپنا قہر نازل فرمائے، انہیں ہلاک اور برباد کرے، اللہ ہم سب کو سچا عاشق رسول بنائے۔